जी इस वक्त इमरान खान से मुलाकात के हवाले से जो केस की समाअत ख़त्म हुई है, इमरान खान की सिस्टर नौरीन साहिबा इस वक्त आ रही हैं। नौरीन साहिबा, क्या समाअत हुई है, क्या इस्तदा की गई है और क्या आज सबसे ज़्यादा इस वक्त परेशानी इमरान खान से मुलाकात ना होने की, तो अब यही कोशिश है क्योंकि आज ना हुई तो फिर ये छुट्टी पे चले जाएंगे। सलमान शिकम राजा साहब आ गए हैं। सलमान साहब, आप आज पेश हुए इस केस में, क्या कार्रवाई? मामला है 3 अक्टूबर के बाद नौरीन बीबी रही है तो 3 अक्टूबर के बाद किसी की खान साहब से मुलाकात नहीं हुई और आज 11 अक्टूबर है, कल हफ्ता और फिर इतवार है, उसके बाद 3 दिन अदालत बंद है, तो ये 2 हफ्ते का अरसा हो जाता है अगर जज साहब आज हमें ऑर्डर नहीं देते। हम भरपूर इस्तदा करेंगे, अभी भी हमने सुबह की है कि बहन को और डॉक्टर को तो कम से कम मिलने दिया जाए। तो ये मैं समझता हूँ बिल्कुल इंसानियत के हवाले से इसमें कोई बहुत पेचीदा कानूनी बात नहीं है, ये इंसानियत का तकाजा है कि आपने एक मियाँ बीवी को जो कि अंडर ट्रायल प्रिजनर हैं, याद रहे कि उनके खिलाफ इस वक्त कोई कन्विक्शन नहीं है, तमाम मुकदमात में उनके खिलाफ सज़ाएं जो हैं वो सस्पेंडेड हैं, तो सिर्फ एक अंडर ट्रायल प्रिजनर को सारी दुनिया से मुनक़ता कर देना, अपने ख़ानदान से मुनक़ता कर देना, ये इंसानियत के ख़िलाफ़ है। तो 2 बजे हमें उम्मीद है कि जज साहब भी और वफाकी हुकूमत भी इंसानियत की बात करेंगे और इंसानियत के तकाज़ों के मुताबिक बहन को डॉक्टर को मिलने देंगे, और वकला का भी हक़ है उनसे मिलना, लेकिन कम अज़ कम बहन और डॉक्टर को मिलने देना चाहिए। ये हमारी इस्तदा होगी 2 बजे इंशाअल्लाह। अच्छा सलमान साहब, हम देख रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा बेचैनी पाई जा रही है पीटीआई क़यादत में खान साहब से मिलने को लेकर, क्या ऐसी ख़ास चीज़ है जो कि आप डिस्कस करना चाह रहे हैं खान साहब से? देखिए, पूरा मामला चल रहा है आईनी तरामीम का, हर रोज़ उस पर गुफ्तगू हो रही है। हमारी मौलाना फजलुर रहमान साहब से बहुत अहम मुलाकातें हुई हैं, तो ये ज़रूरी है इस दौर में, इस मौके पे हम खान साहब से हिदायत लें, उनसे मशवरा करें। तो ये जानबूझ के रोका जा रहा है कि हम सियासी अमल को आगे ना बढ़ा सकें, कानूनी अमल को आगे ना बढ़ा सकें, और जैसा कि मैंने कहा ख़ानदान की सतह पे रखना डाला जा रहा है। कितने पर उम्मीद है आज 2 बजे? जब मुझे बहुत उम्मीद है जी, हम यहाँ मौजूद होंगे, पाकिस्तान की आवाम इस की मुंतज़र है कि एक इंसानियत पर मबनी ऑर्डर तो हो कम अज़ कम, कानून और आइन अपनी जगह। सर, पुलिस की जानिब से जो एफआईआर हुई है, जिस तरह से कल प्रोसिक्यूशन ने भी कहा कि अलीमा खान और उज़मा खान से बारूदी मवाद है वो बरामद करना है, उनसे एटम बम भी कर लेंगे बरामद, तो वो ठीक है। देखें, ये एक मजाक का दौर है, एक तारीख दौर है, फस्तायत का दौर है, किसी से कुछ भी बरामद हो सकता है। रोज़ मेरे ऊपर 2 एफआईआरें हो रही हैं, मैं हर जगह आगे लगा रहा हूँ, बलवे कर रहा हूँ, थानों पे हमले कर रहा हूँ, आप पढ़िए मेरे खिलाफ क्या एफआईआरें हो रही हैं। तो ये एक मजाक का दौर है और ये एक ऐसा दौर है जिस पे मजाक तो खैर गलत लफ्ज़ है, ये एक तारीकी का और फस्तायत का दौर है, इसके खिलाफ हम सबको आवाज़ उठानी चाहिए। अच्छा, सलमान साहब, आप वकला ही की जानिब से, पीटीआई के वकला की जानिब से हम देखा कि इस्तदा की गई कि 17 नहीं, वो ऐसे नहीं है। देखिए, तोशा खाना केस चल रहा था, उसमें डे टू डे हेयरिंग हो रही थी। अलकादिर में एक और वजह थी, उसमें वकील साहब की तबीयत ठीक नहीं थी, लिहाजा अलकादिर में इस्तदा हुई थी, तोशा खाना में नहीं थी। और जो आम हमारी मुलाकातें हैं उन पर तो कोई पाबंदी नहीं थी। मंगल वाले दिन, जुमेरात वाले दिन मुलाकात होनी थी, उसके अलावा तोशा खाना केस में हर हफ्ते में 2 या 3 हेयरिंग्स हो रही थी, उन सब को भी मुअत्तल कर दिया गया। मंगल और जुमेरात की जो मुलाकात थी उसको भी ख़त्म कर दिया गया। इसलिए ये कहना कि अलकादिर में इस्तदा की, वो एक और मामला है, उस मुकदमे को कैसे चलाना है वो टीम जानती है, वो खालिस्तन कानूनी सतह पे वो दरख्वास्त थी। क्या बुनियादी वजह लगती है खान साहब से मुलाकात ना करवाने की? देखिए, ये एक हरबा है ना, ये कि एक माहौल पैदा किया जाए, आप कह लीजिए खौफ का, एक मुनक़ता किया जाए राब्ता, ताकि कानूनी आइनी अमल जो है वो आगे ना बढ़ सके। या खान साहब से खौफज़दा हैं, उनकी बसीरत से खौफज़दा हैं, ये नहीं चाहते कि उनसे मशवरा हो जिसके तहत मुल्की मामलात आगे चलें। सलमान साहब, इसका ऑप्शन क्या है आपके पास अगर आपको 2 बजे भी जो आपकी उम्मीदें हैं अगर वो उस पर पूरा नहीं होती? देखिए, अगर अदालत के दरवाजे बंद हो जाते हैं तो फिर एक कौम के पास, लोगों के पास क्या ऑप्शन रह जाता है? फिर हमारे पास सड़कें ही हैं, हमारे पास एहतजाज ही है, और हम क्या करेंगे? हम अदालत के सामने तो आए। शुक्रिया जी। देखिए, फिर हम होंगे और वो होंगे, देखते हैं क्या होता है। बताइएगा, इमरान खान साहब 1 साल से ज़ायद हो गया है वो जेल में हैं, तो क्या अब जब इमरान खान से मुलाकात नहीं होने दी जा रही, क्या तहरीक इंसाफ में ऐसा कोई बंदा भी नहीं है जो तहरीक इंसाफ को लीड कर सके? नहीं, देखिए, लीड से आपकी क्या मुराद है? लीड से मुराद है एक आइनी सतह पे जद्दोजहद, लीड से मुराद है कानूनी और पार्लिमानी सतह पे। इस वक्त भी पार्लिमानी कमेटी का सेशन चल रहा है जिसमें आइनी तरामीम के हवाले से
ہمارا موقف جو ہے وہ بیان کیا جا رہا ہے. آپ چاہتے ہیں کہ سڑکوں کے اوپر کوئی آگ لگا کے پھرے, یہ کیا جا سکتا ہے, لیکن آپ جانتے ہیں کہ کتنا وقت یہ دیتی ہیں. ایک فسطائیت کا ماحول ہے. لائرز موومنٹ ہم نے 1.5 سال چلائی, میرے خلاف ایک FIR نہیں کٹی. آج صرف بات کرنے پہ 7-8 FIRیں 2 دنوں میں میرے اوپر کٹ چکی ہیں. تو یہ وہ ماحول ہی نہیں رہا. یہ انگریز کے دور میں بھی ایسا ماحول نہیں تھا کہ کسی کو بات نہ کرنے دی جائے, ایک قدم باہر نکالنے پہ گرفتار کر لیا جائے. وہ سب کچھ ہم کرنے کو تیار ہیں, ہم کریں گے وہ سب کچھ بھی. اور جو یہ کرنا چاہتا ہے وہ آگے بڑھے. ہر شخص لیڈر ہے. یہ کہنا کہ لیڈرشپ کیوں باہر نہیں نکل رہی اور گرفتار نہیں ہو رہی. علیمہ بی بی, ڈاکٹر عظمیٰ جیل میں ہیں اس وقت, کیا بات کی جا رہی ہے یہ؟ آپ چاہتے ہیں ہم سب جا کے جیل میں بیٹھ جائیں تاکہ نہ ملاقات ہو, نہ گفتگو ہو, نہ کوئی قانونی عمل آگے بڑھے, نہ آئینی عمل آگے بڑھے. تو یہ بھی کیا جا سکتا ہے. شکریہ. مولانا فضل الرحمان صاحب سے آپ کی بہت اچھی ہوئی ہے, بہت اچھی ہے. وہ بہت ثابت قدم ہے انشاءاللہ, اور کسی وہ غلط آئینی ترمیم کا ساتھ نہیں دیں گے. ساتھ رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے تھے نواز شریف اور آصف زرداری صاحب مولانا فضل الرحمان سے ملنے جا رہے ہیں, اور وہ مولانا صاحب دیکھیں ان کے پاس کچھ کہنے کو نہیں ہے. وہ 10 دفعہ مل چکی ہیں. ہماری مولانا سے ملاقات ہو چکی ہے. بنیادی مسائل کے اوپر سوائے اس کے کہ وہ اپنی مجبوری اور لاچاری کا اظہار کریں, ان حضرات کے پاس نہ کوئی دلیل ہے, نہ منطق ہے, نہ کوئی اخلاقی بات ہے کرنے والی. اس لیے ان کی بات جو بھی ہے وہ کرتے رہیں. لیکن مولانا نے جو اصول طے کر دیے ہیں, جن پہ وہ کھڑے ہوئے ہیں, میں سمجھتا ہوں وہ ان پہ ثابت قدم رہیں گے. اچھا سر, مولانا جو ڈرافٹ تیار کر رہے ہیں وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جو PTI ہے وہ مولانا کے ڈرافٹ کے جی ہماری ان سے بہت اصولی موقف پہ گفتگو ہوئی ہے, بڑی حد تک اتفاق بھی ہے. میں بھی ایک مسودہ تیار کر رہا ہوں, کامران مرتضیٰ صاحب کر رہی ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ ہمارا تمام بڑے معاملات پہ اتفاق ہوگا. اس کا مطلب کہ آپ لوگ آئینی ترامیم کے حق میں نہیں, ہم حق میں نہیں ہیں. ہم کہتے ہیں اس پارلیمان کو کوئی استحقاق نہیں ہے. یہ پارلیمان فارم 47 کی پارلیمان ہے, دھاندلی پر مبنی پارلیمان ہے. لیکن چونکہ ہماری عدالتوں کے دروازے بند کر دیے گئے, پنجاب میں تمام الیکشن ٹرائیبیونلز کام نہیں کر رہے پچھلے 6 ماہ سے, اور یہ کہا گیا ہے کہ اب ریٹائرڈ جج وہاں بیٹھیں گے. حاضر سروس ہائی کورٹ ججوں کو ہٹا کر ریٹائرڈ من پسند الیکشن کمیشن کے جو جج ہیں ان کے ذریعے یہ معاملہ آگے چلے گا. تو ہر جگہ ایک دیوار کھڑی کی جا رہی ہے قانونی عمل کے سامنے. ہم یہ کہتے ہیں مت کرو, یہ کوئی موقع نہیں ہے آئینی ترمیم کا. لیکن اگر بضد ہیں مقتدر حلقے اور ان کے ہرکارے, تو ہم کچھ تجاویز بہرحال دیں گے اگر ایسا ہونا ناگزیر ہوا. ہمارا بنیادی موقف یہی ہے کہ اس وقت کوئی موقع نہیں ہے آئینی ترمیم کا. کول شوذب صاحبہ, آپ بھی آج عدالت میں پیش ہوئی, کتنی پر امید ہے خان صاحب سے ملاقات کی اجازت ملنے کے حوالے سے؟ دیکھیے, پہلے تو ہم پروٹیسٹ کرتے ہیں کہ بیسک ہیومن رائٹ ہے خان صاحب کا بھی, بشرا بی بی کا جو لیا گیا ہے, اور یہ خوف زدہ فارم 47 کی جعلی سرکار ہے. یہ جو یہاں پر پورے اسلام آباد کو انہوں نے بند کر دیا ہے. آپ دیکھیں یہاں پہ سرکاری بلڈنگز کے آگے بڑے بڑے گیٹ لگانے کا کلچر بنایا گیا ہے. الیکشن کمیشن ہو یا وہ آپ دیکھیں کسی جگہ انٹری پوائنٹ ہو, وہاں پر آپ کو بڑے بڑے گیٹ. یہ آئینی ترامیم کی بجائے اگر یہ آئینی ترامیم ہونی شروع ہو گئی ہیں, پورے اسلام آباد کو انہوں نے آئینی گیٹوں سے روکا ہوا ہے. اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ ایک ٹرائل دے رہے ہیں اس وقت, ان کے اوپر کوئی سزا نہیں ہے, وہ مجرم نہیں ہے, وہ ضمیر کے قیدی ہیں. ان کے ساتھ پولیٹیکل لوگوں کی ملاقاتیں پچھلے 1.5 مہینے سے بند کی گئی ہیں, اور اب ان کے وکلا کی, ان کے ڈاکٹر کی اور ان کی فیملی کی ملاقاتیں پچھلے 10 دن سے بند کر دی گئی ہیں. ہمارے اندر, ہمارے کارکنان میں, ہمارے تمام جو لیڈران ہیں ان کو شدید تشویش ہے اس وقت کہ خدا نہ خواستہ خان صاحب کی جان کو شدید خطرہ ہے. اور اس چیز پہ ہم اس طرح سکون سے نہیں بیٹھیں گے. ہم نے عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا, اور یہ میں یہاں پر بھی پروٹیسٹ ریکارڈ کرا رہی ہوں. پرسوں ہمارے جو خان صاحب کے فوکل پرسن ہیں انتظار پنجوتا صاحب, انہوں نے یہ پٹیشن لگائی ہوئی تھی, اور کل انہوں نے یہاں پر پیش ہونا تھا, اور اس کے بعد وہ پرسوں سے مسنگ پرسن ہے, ان کی بھی آج پٹیشن لگائی گئی ہے. اور ابھی تک پولیس یہ ڈرامے کر کے بتا رہی ہے کہ جی سیف کیمرہ پنڈی والوں کی جورسڈکشن الگ ہے, ہم نے خط لکھ دی ہیں اور خط کبوتر کے پاؤں پہ باندھ کے بھیج دیا ہے. اب وہ کبوتر پورے دنیا کا چکر لگا کے جب پہنچے گا تو اس کے بعد جواب آئے گا.